बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैं हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सरहाने बैठी थी कि किसी शख्स ने कहा अस्सलाम वालेकुम और फिर अंदर आने की इजाज़त तलब की। मैंने कहा, ए अल्लाह के बंदे, अल्लाह तुम्हें बीमार पुरसी की जज़ाए खैर दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आराम करने दो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत में मशगूल हैं। आने वाले ने बुलंद आवाज से कहा, मुझे अंदर आने की इजाजत दे दें। इसी असना में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आंखें खोली और हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाया, तुम्हें पता है तुम किस से बात कर रही हो? मैंने कहा, नहीं। हजूर ने फरमाया कि ये मलकुल मौत हैं, इन्हें अंदर आने दो। हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम अंदर आए और आते ही अस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह कहा। आपने जवाब में कहा, वालेकुम अस्सलाम या अमीनुल्लाह। और फिर यूं गोया हुए, मुझे उस खुदावंदे जहां की कसम जिसने आपको पैगंबर बना कर भेजा, इससे पहले मैंने कभी किसी से इजाजत तलब नहीं की और आइंदा भी किसी से तलब नहीं करूंगा। इसी दौरान हजरत जिब्राइल अमी हाजिर हुए और अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह, आज आसमानों पर हजूर के इस्तकबाल की तैयारियां हो रही हैं। खुदा ताला ने जहन्नुम के दरोगा मालिक को हुक्म दिया है कि मालिक, मेरे हबीब की रूह मुतहरा आसमान पर तशरीफ ला रही है। उस एजाज में दोजक की आग बुझा दो और हुराने जन्नत से कहो कि तुम सब अपनी तज़ीनो आरास्तगी फरमा लो। फरिश्तों को हुक्म दिया कि ताज़ीम मुस्तफ़ा के लिए सफ बसफ खड़े हो जाओ और मुझे फरमाया कि मैं आपकी खिदमत में हाजिर होकर आपको बिशारत दूं कि तमाम अंबिया और उनकी उम्मत पर जन्नत हराम है जब तक कि आप और आपकी उम्मत जन्नत में दाखिल ना हो जाएं, और क़यामत को अल्लाह आपकी उम्मत पर आपके तुफैल इस कदर बख्शिश और मगफरत की बारिश फरमाएगा कि आप राजी हो जाएंगे। वफात के वक्त हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मलकुल मौत से फरमाया, ए मलकुल मौत, मुझे अपने रब की मुलाकात का शौक है। अब तुम जिस काम के लिए आए हो वो काम करो। मलकुल मौत ने अर्ज किया, मुझे हुक्म है कि अगर हजूर की मर्जी हो तभी रूह मुबारक कब्ज करूं। हजूर ने रूह कब्ज करने की इजाजत फरमाई। मलकुल मौत ने रूह मुबारक कब्ज करना शुरू की। मौत की तकलीफ से हजूर की पेशानी पर पसीना आया। सकरात की तकलीफ शुरू हुई तो फरमाया, ए अल्लाह, मौत की बड़ी सख्त तकलीफ है। मट्टी के प्याले में पानी भरा कर रखवाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार पानी में हाथ डालते और वो हाथ अपने मुंह पर फेरते और फरमाते, ए अल्लाह, मुझे अपने पास बुला ले। हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा, या रसूल अल्लाह, आज आपको बहुत तकलीफ है। फरमाया, ए फातिमा, आज के सिवा फिर कभी तेरे बाप पर कोई तकलीफ ना होगी। ए फातिमा, जब मेरा इंतकाल हो जाए तो तुम इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन कहना। ए मलकुल मौत, अपना काम पूरा करो। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नज़ा की तकलीफ हुई। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने हजूर की तरफ से अपना मुंह फेर लिया। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए जिब्राइल, तुमने अपना मुंह क्यों फेर लिया? जिब्राइल रोए और अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, किस दिल से आपकी नज़ा की हालत देख सकता हूँ? फिर हजूर ने फरमाया, अस्सलात अस्सलात, ए लोगो, नमाज की हिफाजत करना। ये कहकर फिर फरमाया, रब्बी हबली उम्मती, रब्बी हबली उम्मती। ये कहकर जाने सीना मुबारक तक सिमट आई। नीचे के जिस्म की जान निकल चुकी थी मगर उम्मत गुनाहगार का कलमा मुंह पर जारी था। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, रब्बुल आलमीन फरमाता है, उम्मत की इस कदर मोहब्बत आपके दिल में किसने डाली? फरमाया, अल्लाह ने। अर्ज किया, अल्लाह फरमाता है कि हम आपकी उम्मत पर 1000 दर्जा आपसे ज्यादा मेहरबान हैं। है नबी, तुम अपनी उम्मत को मेरे सुपुर्द करके मौत की तकलीफ को आसान कीजिए। ये सुनकर फरमाया, अब मेरा दिल ठंडा हुआ। ए अल्लाह, अब मुझे बुला ले। बेहोशी तारी हुई और माथे पर मुश्क की खुशबू का पसीना जारी हुआ। ये रात का वक्त है। सैयदुल कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नज़ा की हालत में हैं और हुजरा मुबारक में दुनिया की किल्लत के सबब चिराग में तेल नहीं है। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने हमसाये की औरत के पास चिराग को भेजा कि अल्लाह के वास्ते 2 बूंदे तेल की हमारे चिराग में डाल दो
کہ جناب رسول اندھیرے میں انتقال فرما رہے ہیں۔ ہاتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آسمان کی طرف تھا، یک بیک گردن مبارک کا مہرہ ایک طرف کو مائل ہوا، روح مبارک آسمان کی طرف پرواز کر گئی۔ ایک خوشبو حجرے میں پیدا ہوئی، طبیعت نے جان لیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم براق پر سوار ہوئے واپس نہ آئیں گے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، میں نے ملک الموت کی آواز سنی کہ روح قبض کر کے چلے تھے اور روتے جاتے تھے اور پکارتے تھے، واہ محمدہ، واہ محمدہ۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جب دیکھا کہ روح مبارک پرواز کر گئی، حضور کے پاس آ کر چہرہ مبارک کھولا، دیکھا کہ گویا آپ آرام فرما ہے، ماتھے پر پسینہ ہے، پکارا، اے نبی، رب کا بلاوا منظور کر لیا۔ اے نبی، ہم کو چھوڑ کر اپنے رب کے پاس چلے گئے۔ اے نبی، اگر جبرائیل امی آپ کو تلاش کرتے ہوئے آئیں گے تو ہم کہیں گے، تم کسے تلاش کرتے ہو؟ جنہیں تم دیکھتے ہو وہ اس جہاں سے تشریف لے گئے۔ اے نبی، جنت الفردوس میں ٹھکانہ کر لیا۔ جب گھر میں سے رونے کی آواز آئی اور صحابہ کرام نے سنی، گھبرا کر بےتاب ہو کر دہلیز مبارک پر سر مارنے لگے۔ حضور کی وفات کی خبر سن کر صحابہ کرام کی عقلیں جاتی رہیں۔ حضرت عبداللہ بن انیس رضی اللہ تعالی عنہ صدمے سے انتقال کر گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بھی دیوانہ ہو گئے اور دیوانوں کی طرح حجرہ مبارک پر آئے اور عرض کیا، مجھے ذرا حضور سے ملا دو، ایک نظر حضور کو مجھے ملا دو۔ اہل بیت نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو حجرے میں بلایا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لیٹے ہوئے ہیں۔ آپ کے منہ سے چادر سرکا کر دیکھا اور کہا، آج ایسی غشی اور بے ہوشی ہوئی کہ آپ ہوشیار نہیں ہوتے، کیا وہی اتری ہے؟ آنکھ سے بھی دیکھ لیا مگر دل کو یقین نہ ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وفات پا گئے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال ہوا تو آپ کے غسل کے متعلق سوال پیدا ہوا کہ آپ کو عام آدمیوں کی طرح برہنہ غسل دیا جائے یا کپڑے میں؟ تمام حاضرین پر خواب کا غلبہ ہو گیا، یہاں تک کہ تمام اپنے اپنے سینوں پر تھوڑیاں رکھ کر آرام کرنے لگے کہ اسی اثنا میں ان کے کانوں میں آواز آئی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان کے پیراہن میں ہی غسل دو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وصیت فرمائی کہ میرے غسل کا انتظام تم ہی کرنا، کیونکہ میرے سطر پر تمہارے سوا جس کی بھی نگاہ پڑے گی وہ نبینا ہو جائے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کو غسل دیتے ہوئے آپ کے بدن مبارک پر کسی قسم کی کوئی میل نہ دیکھی تو برجستہ ان کی زبان پر آیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر میرے ماں باپ قربان، آپ کی حیات ممات جیسی پاکیزہ اور مطہرہ ہے۔ حضور کی تدفین کے وقت اس قدر تاریکی چھا گئی کہ بعض صحابہ بعض کو دیکھنے نہ پائے، اگر اپنی ہتھیلی کھولتے تو کچھ نظر نہ آتا۔ یہ تاریکی حضور کی تدفین تک چھائی رہی۔ کہتے ہیں کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وفات پا گئے تو آپ کے مؤذن عبداللہ بن زید انصاری رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ خبر سنی تو اس قدر غمزدہ ہوئے کہ نبینا ہونے کی دعا مانگنے لگے، چونکہ میرے آقا کے بغیر یہ دنیا میرے لیے قابل زیست نہیں رہی۔ آپ اسی وقت نبینا ہو گئے۔ لوگوں نے کہا، تم نے یہ دعا کیوں مانگی؟ فرمایا، لذت نگاہ تو آنکھوں میں ہے، مگر حضور کے بعد اب میری آنکھیں کسی کے دیدار کا شوق ہی نہیں رکھتی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، جب ہم حضور کو دفن کر رہے تھے تو ایک اعرابی آ کر حضور کی تربت انور پر لیٹ گیا اور کہنے لگا، یا رسول اللہ، آپ نے حکم دیا اور ہم نے سنا، آپ نے قرآن کریم اللہ سے سیکھا اور ہم نے آپ کی ذات گرامی سے سیکھا۔ اللہ نے فرمایا، اگر یہ لوگ اپنے نفسوں پر ظلم کریں تو آپ کی خدمت میں حاضر ہو کر اللہ سے استغفار کریں اور اللہ کا رسول ان کی بخشش طلب کرے تو وہ اللہ کو توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا پائیں گے۔ ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا اور آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے تاکہ آپ ہماری بخشش طلب کریں۔ اسی وقت قبر اطہر سے آواز آئی، تم بخش دیے گئے ہو۔